मुसीबत भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह हर किसी पर मुसीबत नहीं नाजिल करता। अगर आपके सामने मैं बुखारी शरीफ की एक हदीस मुबारक रखूं तो आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। और फिर रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान तक और सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान के बाद से लेकर आज तक औलियाए किराम और दीनदारों की जिंदगी को देखने के बाद आप ये महसूस करेंगे कि क्या अल्लाह अज़्ज़ व जल उनसे नाराज है या मुसीबतें अल्लाह ने इसलिए दी हैं ताकि अल्लाह अज़्ज़ व जल उनसे भलाई का इरादा फरमाता है। मैं कोई और किताब की हदीस नहीं, मैं बुखारी शरीफ की हदीस आपकी समाअतों के हवाले करता हूं ताकि आप महसूस कर सकें कि अल्लाह किस पर मुसीबतें नाजिल करता है और किसको मुसीबतों में गिरफ्तार करता है। बुखारी शरीफ की हदीस रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युसब मिनहु औ कमा क़ाल। अल्लाह अज़्ज़ व जल जिस बंदे से भलाई का इरादा करता है उसको मुसीबतों में गिरफ्तार कर देता है। जब परवरदिगार किसी बंदे से भलाई का इरादा करे तो अल्लाह उस बंदे पर मुसीबतें नाजिल करता है, तकलीफें नाजिल करता है। आप जरा सोचो, आखिर मुसीबतों में कौन सी नेमतें छुपी हुई हैं और मुसीबतों में कौन सी राहतें छुपी हुई हैं। अल्लाहु अकबर। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो लोग दुनिया के अंदर मुसीबतों में गिरफ्तार रहे, परेशानियों में गिरफ्तार रहे, तकलीफों में गिरफ्तार रहे, कभी मर्ज के अंदर गिरफ्तार रहे, कभी माली तंगी में गिरफ्तार रहे, कभी मौत की वादियों से गुजरते रहे, कभी उनके बच्चों की तकलीफ की वजह से वो गिरफ्तार रहे, इन सारी तकलीफों के एवज के अंदर एक वक्त आता है बंदा इस दुनिया से चला जाता है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कयामत के दिन उस मुसीबत में गिरफ्तार बंदे को अल्लाह अज़्ज़ व जल एक दरख्त के नीचे जगह अता फरमाएगा जिस दरख्त का नाम है शजरतुल बलवा, मुसीबतों का दरख्त। अल्लाह अकबर। उस दरख्त के नीचे वो बंदे वहां मौजूद होंगे और अल्लाह अज़्ज़ व जल उन पर इतनी इनाम और इकराम की बारिशें नाजिल करेगा कि जो लोग दुनिया के अंदर आराम से जिंदगी गुजारते थे वो सोचेंगे और वो गौर करेंगे कि काश कि दुनिया के अंदर हमारे वजूद को कैंचियों से काटा जाता और तकलीफ की वादियों से गुजारा जाता तो आज हम भी इस दरख्त के साए में रह करके अल्लाह की नेमतों के मजे हासिल करते। मुसीबतें तोड़ने के लिए नहीं आती, मुसीबतें खुदा से जोड़ने के लिए आती हैं। मैं आपको एक बात सुनाऊं तो आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। दोनों के दरमियान मुकालमा होता है। बीमारी और दुनिया दोनों आपस में बात करते हैं। दुनिया बीमारी से कहती है, ए बीमारी, तुझसे लोग मोहब्बत नहीं करते, लेकिन मेरा हाल यह है कि मुझे पाने के लिए दुनिया घर छोड़ देती है, लोग आराम छोड़ देते हैं और मेरी इतनी कशिश है कि लोग मुझे पाने के लिए हर किस्म की मेहनत और मशक्कत करते हैं। तो बीमारी कहती है, बिल्कुल तू सही कह रहा है यार, ऐ दुनिया तू सही कह रही है, तेरी मोहब्बत लोगों के दिलों में है, तुझे पाने के लिए हर एक मेहनत और मशक्कत करता है, लेकिन मैं तो ऐसी कम नसीब हूं कि मुझसे लोग पनाह मांगते हैं कि मैं किसी को मयस्सर न हो जाऊं। तो दुनिया जवाब में कहती है, नहीं नहीं, तू कम नसीब नहीं है, तू खुश नसीब है। कब मैं कैसे खुश नसीब हूं, मुझे तो लोग पाने की तमन्ना ही नहीं रखते। भला कौन दुनिया में ऐसा है जो बीमारी से मोहब्बत करे, लेकिन तू खुश नसीब है कि दुनिया तुझे लोग चाहते हैं, तुझे पाने की कोशिश करते हैं और मुझसे पनाह मांगते हैं। तो दुनिया कहती है, नहीं तू खुश नसीब है। कहा कैसे? अब जुमला याद रखिएगा, हमेशा के लिए काम आएगा। दुनिया बीमारी से कहती है, ए बीमारी, तू खुश नसीब है, मैं कब नसीब हूं। मैं ऐसी चीज हूं कि जिसको मिल जाऊं उसे खुदा से दूर कर देती हूं, और तू ऐसी खुश नसीब है कि तू जिसे लग जाए उसको खुदा का कुर्ब नसीब हो जाता है। आप देखें, ये दुनिया बीमारी से कह रही है और बीमारी दुनिया से कह रही है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप जरा देखें, जितनी मुसीबतें अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल अता फरमाता है, उन मुसीबतों का एवज, उन मुसीबतों का सिला, उन मुसीबतों पर सब्र का बदला अल्लाह ने जितना रखा है
وہ کسی اور نیکی کے عوض کے اندر نہیں رکھا. اور مصیبتوں پر اگر کوئی صبر کر لے تو اللہ عز و جل اس صبر کرنے والے کو وہ مقام عطا کرتا ہے جس مقام پر آدمی عبادت کر کے نہیں پہنچ سکتا. اسی کو قرآن نے مینشن کیا ہے وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. بہت سارے ایسے ہیں جنہیں کوئی مرتبہ نصیب ہوتا ہے تو قسمت کی وجہ سے نصیب ہوتا ہے یا صبر کی وجہ سے اللہ انہیں وہ عزت اور مرتبہ عطا فرماتا ہے. دو واقعات آپ کے سامنے کروں. بے قصور تھے حضرت یوسف علیہ السلام, بے قصور تھے, کوئی ان کا جرم نہیں, اور انہیں 7 سال یا 9 سال کی جیل ہوئی. انوسنٹ, بالکل بے قصور, قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں, لیکن ایک حرف شکوہ اپنی زبان پر نہیں کہ میں, جسے قرآن نے صدیق بھی کہا, یوسف ایھا الصدیق, ایسے سچے, لیکن بے گناہ تھے. بے گناہی کے باوجود انہیں کئی سالوں تک جیل میں رہنا پڑا, لیکن جیل میں رہتے ہوئے بھی صبر کا دامن اور اللہ کا شکوہ, صبر کا دامن تھاما, اللہ کی شکایت نہیں کی. تو اب یہ مصیبت نعمت بن کر کے آ گئی. سیدھا جب قید سے رہائی ملی تو وہی یوسف جو 7 یا 9 سال تک قید میں تھے, قید سے چھٹتے ہی فوراً مصر کے تخت پر جا کر کے اللہ نے انہیں بٹھا دیا. حضرت بلال کو دیکھو, مکے کی گلیوں کے اندر گھسیٹے جاتے تھے, مکے کے اندر ان سے کہا جاتا کہ تم اللہ کو ماننا چھوڑ دو ورنہ تمہیں ایسی سزا دی جائے گی کہ تم زندہ رہو گے تو تڑپتے تڑپتے زندہ رہو گے. کیا جرم تھا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا؟ بس ایک ہی جرم تھا, وہ اللہ کو ایک مانتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا دم بھرتے تھے. لیکن اس کے عوض کے اندر حضرت بلال رضی اللہ المولا تبارک و تعالی عنہ کو گرم ریت پر گھسیٹا جاتا, انگاروں پر لٹایا جاتا. آج میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, دنیا کی تھوڑی سی مصیبت کے عوض کے اندر تھوڑی سی روزی میں تنگی آ گئی تو آدمی ڈرگز سپلائی کرنا شروع کر دیتا ہے, حرام کاروبار کی طرف چلا جاتا ہے, سودی کاروبار کی طرف چلا جاتا ہے اور کہتا ہے میرا گزارا کیسے ہوگا, اور آدمی حرام راستہ اختیار کر لیتا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, حضرت بلال رضی اللہ المولا تبارک و تعالی عنہ کو گرم ریت پر گھسیٹا جا رہا تھا اور ان سے کہا جا رہا تھا ایک اللہ کو ماننا چھوڑ دو, دامن محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دو ورنہ تم زندہ تو رہو گے لیکن تڑپ تڑپ کر کے تمہیں زندگی گزارنی پڑے گی. حضرت بلال نے مصیبت برداشت کی اور گرم ریت پر اور انگاروں پر بھی کہتے رہے احد احد احد, میرا اللہ ایک ہے, میرا اللہ ایک ہے, میرا اللہ ایک ہے. آپ ذرا سوچیں, بظاہر انسان یہ سوچتا ہے جیسا کہ آج کے دور میں بھی مسلمان سوچتے ہیں. ابھی تازہ ترین واقعہ میں بتاؤں, میں بھروچ میں تھا, مجھ سے ایک ہماری تحریک کے ذمہ دار نے, ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ایک نوجوان بیٹھا ہوا تھا جو کہہ رہا تھا کہ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ عز و جل کوئی اچھی لڑکی عطا کر دے. تو میں نے کہا یار تم پڑھے لکھے ہو, تم کو لڑکی کیوں نہیں مل رہی؟ تو ہمارے ساتھی نے جواب دیا کہ حضرت اس کی وجہ سے ایک بہت اچھی دیندار فیملی کے اندر بھی جب رشتے کی بات کی گئی تو لڑکی کہتی ہے میں شادی تو کر لیتی اس سے لیکن اس کے چہرے پہ داڑھی ہے. یہ حال ہے ہمارے. اور اسے دیکھ کر آدمی سوچتا ہے کہ دین سے رابطہ کم کر دو, دین سے تعلق کم کر دو ورنہ بہت ساری مصیبتیں آئیں گی, بہت ساری تکلیفیں آئیں گی. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں حضرت بلال کی جو تکلیف تھی کیا ویسی تکلیف ہمیں ہے؟ نہیں. لیکن بلال جانتے تھے کہ آج یہ مصیبت ہے کل یہ راحت میں تبدیل ہوگی, اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے برداشت کیا, صبر کیا, مصیبتوں کو جھیلا. تو کوئی انہیں آزاد کرانے والا ہو یا نہ ہو, مدینے کے تاجدار ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کو اس کے آقا سے آزاد کرانے کے لیے صدیق اکبر کے شریک بن گئے, اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت بلال کو آزاد کرایا. اور وہی بلال جو مکے کے اندر گرم ریت پر گھسیٹے جاتے تھے, اللہ نے وہ عزت عطا کی کہ قیامت تک ہر ماں یہ چاہے گی کہ میرے بیٹے کا بھی نام اللہ بلال رکھنے کی مجھے توفیق عطا فرمائے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ بلال کو مرتبہ ملا کیسے؟ مصیبتوں پر صبر کرنے کی وجہ سے, مصیبتوں کی وادیوں سے گزرنے کی وجہ سے, تکالیف کو جھیلنے کی وجہ سے, اور ان تکالیف کے اندر کوئی غلط راستہ اختیار کرنے کی بجائے پروردگار جل جلالہ کی بارگاہ سے دامن صبر کے بھیک مانگنے کی وجہ سے. اللہ اکبر. آپ ذرا سوچو,
बहुत सारी अच्छी आवाज वाले दुनिया में थे, बहुत सारे अच्छे रंग वाले भी दुनिया के अंदर मौजूद थे, लेकिन कुर्बान हजरत बिलाल की अजमत पर कि वो अजान न दें तो सुबह नहीं होती थी। क्या तासीर थी उनकी अजान में, क्या रूहानियत थी उनकी अजान के अंदर। मैं पूछना चाहता हूं यह मर्तबा अल्लाह ने हजरत बिलाल को कैसे अता फरमाया। वो मुसीबतों से गुजरने के बाद, तकालीफ की वादियों से गुजरने के बाद, दामन इस्लाम को मजबूती से थामने के बाद, सब्र के दामन को पकड़ लेने के बाद। अब एक वाकया मैं अर्ज करूं जिससे आप अंदाजा लगा सकेंगे कि हजरत बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु इस बुलंद मर्तबे पर पहुंचे कैसे। सब्र तो किया उन्होंने और बुलंदी कितनी अता फरमाई। अल्लाहु अकबर। जब रसूल गिरामी वकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फातिह मक्का बनकर मक्का मुकर्रमा की सरजमीन पर दाखिल हुए, वही मक्का जहां पर रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिंदगी गुजारने पर बेशुमार तकलीफें उनके दरवाजे पर दस्तक देती थी, राहों में कांटे बिछाए जाते थे। आज अल्लाह ने वो मौका अता किया कि पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिह मक्का बनकर मक्का मुकर्रमा में दाखिल हो रहे हैं। काबे के करीब पहुंचे, नमाज का वक्त हुआ। अबू बकर भी मौजूद, फारूक आजम भी मौजूद, उस्मान गनी भी मौजूद, मौला अली भी मौजूद और एक बड़ी तादाद सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान की वहां पर मौजूद। अजान का वक्त हुआ। अल्लाह के प्यारे हबीब अरवाहुना फिदाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से फरमाया, बिलाल काबे की छत पर चढ़ करके अजान कहो। बिलाल काबे की छत पर पहुंचते हैं और जैसे ही कहते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, सिद्दीक अकबर जो काबे के करीब खड़े थे उन पर गशी तारी होती है, बेहोश होकर के गिर जाते हैं। फारूक आजम ने सहारा दिया। सैयदना बिलाल अजान कहते जा रहे हैं, कलिमात पढ़ते जा रहे हैं और सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बेहोश पड़े हुए हैं। अजान मुकम्मल हुई। फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सिद्दीक अकबर को किसी तरह होश में लाने की कोशिश की। जब होश में आ गए, अब सुनिए फारूक आजम ने क्या पूछा। अर्ज करते हैं, अबू बकर अजान तो पहली बार तुमने बिलाल से नहीं सुनी, बिलाल तो इससे पहले भी अजान कहते थे, लेकिन आज बिलाल की अजान सुनकर तुम पर गशी कैसे तारी हो गई, तुम बेहोश क्यों हो गए। जवाब सुनिए सिद्दीक अकबर का। इरशाद फरमाते, उमर तुम भी अपने कबीले के बड़े हो, मैं भी अपने कबीले का बड़ा हूं, उस्मान भी अपने कबीले के जिम्मेदार हैं, अली भी अपने कबीले के जिम्मेदार हैं और भी बहुत सारे यहां पर मौजूद हैं, लेकिन मैं हैरान हूं या अल्लाह कि हम और तुम काबे के करीब खड़े हैं और बिलाल इतना खुश नसीब है कि काबा खुद बिलाल के कदमों को चूम रहा है। हजरत बिलाल काबे की छत पर थे ना, तो कदम काबे के ऊपर थे, तो बिलाल कितना खुश नसीब है कि बिलाल के कदमों को काबा चूम रहा है। ए अबू बकर, ये मर्तबा बिलाल को अल्लाह ने इसलिए अता किया कि बिलाल ने मुसीबतों पर सब्र किया और मुस्तफा प्यारे की मोहब्बत से अपने दिल को मुनव्वर और मुजल्ला कर दिया। ये वही बिलाल है, कल तक मक्के की गलियों में घसीटे जा रहे थे, लेकिन आज वही बिलाल है कि हम और तुम काबे के करीब खड़े हैं और बिलाल काबे की छत पर चढ़ करके अजान कहता हुआ नजर आ रहा है। ये मुसीबत, मुसीबतों से घबराएं नहीं। कुरान ने वादह तौर पर कहा है, जिसकी तिलावत का शर्फ मैंने हासिल किया, मा असाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, जो मुसीबत भी तुम्हें पहुंचती है वो अल्लाह के हुक्म से पहुंचती है। अल्लाह न चाहता तो मुसीबत ना आती, उसका हुक्म था इस मुसीबत के पहुंचने में, वो मुसीबतें पहुंची। अब आगे अल्लाह इरशाद फरमाते, वमन युमिन बिल्लाह यहदी क़ल्बह, जो अल्लाह पर ईमान लाया अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके दिल को हिदायत अता फरमा देगा। यानी इस मुसीबत से निकलने का रास्ता अल्लाह उस बंदे को अता कर देगा जो अल्लाह पर कामिल ईमान रखता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसलिए हमेशा के लिए यह बात जहन में महफूज कर लें कि मुसीबतें, जुमला याद रखिएगा, मुसीबतें तोड़ने के लिए नहीं आती, अल्लाह से जोड़ने के लिए आती हैं। तो मुसीबतों से घबराना नहीं चाहिए, अल्लाह से सब्र, और यह भी नहीं कि अल्लाह से मुसीबतें मांगें ताकि दर्जा बुलंद हो, नहीं। हुजूर ने फरमाया अल्लाह से आफियत का सवाल करो, आफियत मांगो अल्लाह से, और अगर अल्लाह ने मुसीबत लिख दी है और आ जाए तो शोर न बचाओ, अल्लाह का शिकवा न करो, सब्र करो,
اور کوئی ایسا راستہ اختیار نہ کرو اس مصیبت سے نکلنے کے لیے جو ناجائز ہو، جو حرام ہو، جو اللہ کا ناپسندیدہ ہو. ایسا راستہ مصیبت سے نکلنے کے لیے مت کرنا. اگر تم صبر کرو گے تو اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے نکلنے کا راستہ بھی تمہیں عطا فرما دے گا. اور مصیبتیں اس لیے آتی ہیں کہ تم ان مصیبتوں سے صبر کر کے گزر جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں وہ نعمت عطا کرے گا جو عبادت کرنے والوں کو بھی میسر نہیں. اور حدیث مبارکہ کی یہ الفاظ جو ایک مصیبت زدوں کے سلسلے میں تشفی اور تسلی کا کام انجام دیتے ہیں کہ پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ. اللہ جس بندے سے بلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو مصیبتیں پہنچاتا ہے. اب دیکھیں دو چیزیں عرض کر دوں. اللہ والوں کا حال یہ تھا کہ نعمتیں ملتی تھی تو انہیں اتنی خوشی نہیں ہوتی تھی، لیکن تکلیفیں آتی تھی تو انہیں خوشی ہوتی تھی. توجہ چاہوں گا. اللہ والوں کو نعمتیں ملتی تھیں تو اتنے خوش نہیں ہوتے تھے، تکلیفیں آتی تھیں تو بہت خوش ہوتے تھے. ان سے پوچھا گیا حضرت تکلیفوں میں آپ اتنے خوش کیوں ہوتے ہیں؟ تو جواب دیتے ہیں نعمتوں کا طلب کرنا یہ تو ہماری بھی خواہش ہے نا کہ اللہ ہمیں نعمتیں عطا فرمائے، لیکن ہماری طلب تو یہ نہیں ہے کہ اللہ ہم کو مصیبت عطا فرمائے. مصیبت تو صرف اللہ کے چاہے ہی سے آتی ہے. تو ہم اس بات پر خوش ہیں کہ جو اللہ نے چاہا وہ ہمیں نصیب ہو رہا ہے، جو اللہ نے چاہا وہ ہمیں نصیب ہو رہا ہے. اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کبھی مصیبت تمہارے دروازے پر دستک دے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا کرو. انشاءاللہ العظیم رب قدیر جل جلالہ اس کلمے کے عوض میں، اس جملے کے عوض کے اندر تمہاری مصیبتوں کو دور بھی فرمائے گا اور تمہیں پروردگار اجر سے مالا مال بھی فرمائے گا. اللہ رب العزت جل جلالہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و توفیل ہم سب کو دامن صبر تھامنے کی توفیق نصیب فرمائے اور پروردگار دنیا میں بھی ہمیں